चिजों ताज़ु सर शरीक कौमा दाची दीछे चाहता मत व इजहार ज़मीने चाहता मत व इजहार ज़मीने कुल भी दर्द वीराव और ज़मायार ज़मीने और फतेरे तो कुलों पर लौटने बांधी ऊर पूरी की फतेरे पर सिंबा ने लौटे इंतजार ज़मीने फतेरे तो कुलों पर लौटने बांधी ऊर पूरी की फतेरे पर सिंबा ने लौटे इंतजार ज़मीने हवस लिबास और दगरस तरह दौरा सेदा हवस लिबास और दगरस तरह दौरा सेदा बलहा नागनो सुसड़िया कारोबार ज़मीने ददेना पद इंजीनियरिंग काउंसिल कोऑर्डिनेटर प्रोफेसर डॉक्टर शायद मकसूद सर पदेश्वरता बलना और कौमा छे वापस जून उतबक द पोख्तनोर आगले थे वापस जून उतबक द पोख्तनोर आगले थे दाशोर छे बदलमो के द पोख्तोर आगले थे बलना और कौमा डॉक्टर शायद मकसूद सर का चिराशी और सर के सारे ख्याल उकड़ी डॉक्टर शायद मकसूद सर زغوز دین زم رازم لا هما دغه کړی دی بس پرېښی مې ای شاید صاحب اځه بس پرې د ښه دا شی بسم الله الرحمن الرحیم دا یوټي دغه معزز ڈاکٹر عباسی یوسف زئی صاحب زمونگا چیف گیسٹ ڈاکٹر سید زبیر شاہ صاحب محترم ظفر خان ظفر صاحب محترم افسر افغان صاحب ڈاکٹر افضل خان صاحب ڈاکٹر نہار اللہ صاحب من دزړه د مینې نه تاسو ټولو ته په UET پېښور جلوزی کیمپس کې هرکلی وایي تاسو ته دا مرز کوم چې دا ویکینډ دی او دا څونه ماشومان چې دلته ناست دي دا صرف تاسو دپاره راغلي دي او دا زموږ ماشومانې دا د پېښور نه صرف او صرف دي حالانکې میجارټي کمپټیشن کې نشته خو د مشاعرې دپاره راغلي اور زه د خپلو د دې بچو نه هم دا توقع کوم چې څنګه چې د خپل والدینو احترام کې انسان ناست وي نو دغه شانتې دا زموږ استادان دي او موږ د دې په احترام کې به چې څومره زموږ نه ریسپیکټ کېږي یا به موږ کوو او څنګه چې انسان کور کې په ناسته باندې یو خبره د مشر اوري داسې به زموږ د ځوانان هم په ناسته باندې دا خبره اوري انشاءالله او ډېر د نصب و نسب مظاهره به کوو انشاءالله او موږ د UET سټوډنټان یو او د انجینرینګ یونیورسيټي سټوډنټان یو موږ د خلکو نظر دی او هغې زموږ نه توقع کوي چې موږ د هغې سره به څنګه په ښه انداز سره پیش کېږو نو چې موږ د هغې نن عملي مظاهره وکړو زه ډېر ټایم نه لمه او زه تاسو ټولو ته بیا دوباره هرکلی وایم او ډېره ډېره مننه چې تاسو د راتلو د دې قیمتي وخت الله پاک دا ترتیب چې کوم زموږ نن دی په خیر او عافیت سره په ښه احسن طریقې سره کمپلیټ کړي تھینک یو ویری مچ तहरीर से मेरी रगे एहसास जवा हो, तहरीर से मेरी रगे एहसास जवा हो, तकरीर में बिखरे हुए शोलों की लपक दे। बंदा ये गुनहगार सही रबे मेहरबान, बंदा ये गुनहगार सही रबे मेहरबान, जरा है मगर तू उसे सूरज की चमक दे।
काबिल सदर एहतराम मेहमान कराम प्रोफेसर शाहिद मकसूद, दीगर मेहमानान, ग्रामी उस्ताद कराम और अजीज तलबा, अस्सलाम वालेकुम। आप सबको दिल की गहराइयों से खुशामदीद। खुदा करे ये महफिल इसी तरह बेमिसाल, बाकमाल रंगो अदब में सजती रहे और आपकी आमद से यूं ही इस जगह के दरो दीवार दमकते रहें। अब मैं दावत देना चाहूँगी सैयद आसाम को कि वो आएं और अपना इजहार ख्याल करें। Syed Assam Mechanical Third Semester from Main Campus. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। दमंग सर आप नन्हे मुशायरे के नन्हे मुशायरे सदारत बा डॉक्टर अब्बासिन यूसुफजई साहब कई और मंगसरा मशर मिलमा डॉक्टर सईद जुबैर शाह साहब दे और हागले मंगसरा पगनशमेर के शायरान दी डॉक्टर निहारुल्लाह साहब, डॉक्टर अफजल खान, अफसरुल मुल्क अफगान साहब और अकबर होती और जफर खान जफर जीवन मंगसरा पदेमो शायरा की गडुन कई। एक गजल है। निगाहें खिड़कियों से हैं तुम्हारी राह गुजर जाना, निगाहें खिड़कियों से हैं तुम्हारी राह गुजर जाना, चले आओ कहीं से तुम तुम्हारी ही जरूरत है। निगाहें खिड़कियों से हैं तुम्हारी राह गुजर जाना, चले आओ कहीं से तुम तुम्हारी ही जरूरत है। नहीं ढलते हैं दिन मौसम नहीं आते बहारों के, नहीं ढलते हैं दिन मौसम नहीं आते बहारों के, नहीं कटती हैं रातें यहाँ इन्हें मुझसे शिकायत है। तुम्हारा डर जो दुनिया थी मेरी बात सुन, ये प्रोसेसिंग में ज़्यादा टाइम लगता है। ये कौन सा है? ये मेन वाला है, ये मेन पिक्चर वाला जी अली यार आने मक्का वक्का ओके चौसठ वाला इसमें इससे पिक्चर ले लिए उससे वीडियो कर लिए उसमें 64 ठीक है इसको सेट कराओ काका सही लगा वो कोर्स मेरे साइज में
हेलो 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 हेलो। कार्ड इसमें पड़ा हुआ है। निगाहें खिड़कियों से हैं तुम्हारी राह गुजर जाना, चले आओ कहीं से तुम तुम्हारी ही जरूरत है। नहीं ढलते हैं दिन मौसम नहीं आते बहारों के, नहीं ढलते हैं दिन मौसम नहीं आते बहारों के, नहीं कटती हैं रातें यहाँ इन्हें मुझसे शिकायत है। तुम्हारा डर जो दुनिया थी उसी में लोग थे अपने, तुम्हारा डर जो दुनिया थी उसी में लोग थे अपने, मगर ये सच है मेरी जान मुझे उन सब से नफरत है। तुम्हारा डर जो दुनिया थी उसी में लोग थे अपने, मगर ये सच है मेरी जान मुझे उन सब से नफरत है। तुम्हारा इश्क फूलों सा हमारे इश्क हैं कांटे, तुम्हारा इश्क फूलों सा हमारे इश्क हैं कांटे, ये दुनिया है मेरी ख्वाहिश न मुझको इसकी चाहत है। मेरे मौला मेरे हक में मुझे वो मुख्तसर दे दे, मेरे मौला मेरे हक में मुझे वो मुख्तसर दे दे, मेरी आहों से वो समझे मुझे हर दूर राहत है। मेरे मौला मेरे हक में मुझे वो मुख्तसर दे दे, मेरी आहों से वो समझे मुझे हर दौर राहत है मेरा गम मेरी आखिरी कोशिश, है मेरा गम मेरी आखिरी कोशिश जो करके हार बैठा हूँ, है मेरा गम मेरी आखिरी कोशिश जो करके हार बैठा हूँ, जो दामन से है लिपटा वो तेरा गम में नदामत है। एक दूसरी गजल है, तर्क कर दो अब बेरुखी चले आओ तो अच्छा है, तर्क कर दो अब बेरुखी चले आओ तो अच्छा है, बुला के रंजिशें सारी चले आओ तो अच्छा है। ठीक है दिखा के जलवा वे खुद करो हमें, ठीक है दिखा के जलवा वे खुद करो हमें, तुम भी हमें देखो मचल जाओ तो अच्छा है। ठीक है दिखा के जलवा वे खुद करो हमें, तुम भी हमें देखो मचल जाओ तो अच्छा है। अब बस भी कर दो तमाशा खत्म अब कर दो, अब बस भी कर दो तमाशा खत्म अब कर दो, जरा चेहरे से अपनी जुल्फे हटाओ तो अच्छा है। अब बस भी कर दो तमाशा खत्म अब कर दो, जरा चेहरे से अपनी जुल्फे हटाओ तो अच्छा है। मस्त है पुरकेफ है तेरी आंख की लहरें, मस्त है पुरकेफ है तेरी आंख की लहरें, खुदारा डूब जाने से हमें बचाओ तो अच्छा है। मस्त है
पुरकैफ है तेरी आंख की लहरें, खुदारा डूब जाने से हमें बचाओ तो अच्छा है। मरीज़े इश्क अब है करीबे मर्द मेरी जाना, मरीज़े इश्क अब है करीबे मर्द मेरी जाना, जुल्मों से कम अब तुम कम ही डालो तो अच्छा है। मरीज़े इश्क अब है करीबे मर्द मेरी जाना, जुल्मों से कम अब तुम कम ही डालो तो अच्छा है। हम देखें जब तुमको हटा लेते हो निगाहें, हम देखें जब तुमको हटा लेते हो निगाहें, अब तुम जरा नजर से नजर मिलाओ तो अच्छा है। हम देखें तुमको तो हटा लेते हो निगाहें, अब जरा नजर से नजर मिलाओ तो अच्छा है। लगता है कि एहसान है अब भी सुनने को बड़ा बेताब, एहसान है अब भी सुनने को बड़ा बेताब, पिला के जाम आंखों का तुम सुनाओ तो अच्छा है। एहसान है अब भी सुनने को बड़ा बेताब, पिला के जाम आंखों का तुम सुनाओ तो अच्छा है। आंखों में लहू भर के ही इजहार करे कोई, आंखों में लहू भर के ही इजहार करे कोई, कि होंठ ये अल्फाज जुबां किसके लिए है। पत्थर तो नहीं हूँ कि मैं लब अपने न खोलूं, पत्थर तो नहीं हूँ कि मैं लब अपने न खोलूं, कि मुंह में जुबां है तो बता कैसे न बोलूं। दावत देना चाहती हूँ यूनस को कि वो आए और महफिल की रौनक में इजाफा करें। अस्सलाम वालेकुम। नज़म है जिसका टाइटल है हमेशा देर कर देता हूँ। जरूरी बात कहनी हो, कोई वादा निभाना हो, जरूरी बात कहनी हो, कोई वादा निभाना हो, उसे आवाज देनी हो, उसे वापस बुलाना हो, हमेशा देर कर देता हूं। बदलते मौसमों की सैर में दिल को लगाना हो, किसी को याद रखना हो, किसी को भूल जाना हो, हमेशा देर कर देता हूं। मदद करनी हो उसकी याद की ढारस बनाना हो, मदद करनी हो उसकी याद की ढारस बनाना हो, बहुत देरी न रस्तों पे किसी से मिलने जाना हो, हमेशा देर कर देता हूं। किसी को मौत से पहले किसी हमसे बचाना हो, किसी को मौत से पहले किसी गम से बचाना हो, हकीकत और थी कुछ उसको जाके ये बतलाना हो, हमेशा देर कर देता हूं।
देख फिजा देख, खोल आँख जमीन देख, पलक देख आसमां देख, मशरिक से निकलते हुए सूरज को जरा देख। अब मैं दावत देना चाहती हूँ फवाद को कि वो स्टेज पर आए। अस्सलाम वालेकुम। एक गजल आप सबकी नजर करता हूँ। अश्के नादा से कहो बाद में पछताएंगे, अश्के नादा से कहो बाद में पछताएंगे, आप गिर कर मेरी आंखों से गिर जाएंगे। अपने एक तेरा घर था मेरी हद से मुसाफिर, लेकिन अब ये सोचा है कि हम हद से गुजर जाएंगे। अपने अफकार जला डालेंगे कागज कागज, अपने अफकार जला डालेंगे कागज कागज, सोच मर जाएगी तो हम आप भी मर जाएंगे। और लगता है कि इससे पहले कि जुदाई की खबर तुमसे मिले, इससे पहले कि जुदाई की खबर तुमसे मिले, हमने सोचा कि हम तुमसे बिछड़ जाएंगे। इससे पहले कि जुदाई की खबर तुमसे मिले, इससे पहले कि जुदाई की खबर तुमसे मिले, हमने सोचा है कि हम तुमसे बिछड़ जाएंगे। और एक और बदल है कि ख्वाब पलकों की हथेली पे चुने रहते हैं, ख्वाब पलकों की हथेली पे चुने रहते हैं, कौन जाने वो कभी नींद चुराने आए। मुझ पे उतरे मेरे इल्हाम की बारिश बनकर, मुझको एक बूंद समुंदर में छुपाने आए। जब मैं संवरूं तो वो गुलनार करे मेरा तबस्सुम, जब मैं संवरूं तो गुलनार करे मेरा तबस्सुम, जब मैं हंसूं तो गुंजा सा चटकना चाहे। और एक और ये बहुत खास शेर है, मेरे ख्याल में आपको अच्छा लगेगा। जब मैं तन्हा हूं मेरा हाथ पकड़ ले आकर, जब मैं तन्हा हूं मेरा हाथ पकड़ ले आकर, जब मैं चुप हूं तो बादल सा बरसना चाहे। मेरी बरसों की उदासी को सिला कुछ तो मिले, मेरी बरसों की उदासी को सिला कुछ तो मिले, उससे कह दो मेरा कर्ज चुकाने आए। वो मेरे कांपते होठों की सदाएं सुन ले, वो मेरे कांपते होठों की सदाएं सुन ले, या मेरे ज़ब्त को इजहार का लहजा दे दे, या मुझे तोड़ दे गहरी नजर से छूकर, या मुझे चूम के तकलीफ को सांचा दे दे। मेरी तरतीब उठा जाए खुदा की मानिद, और मिट जाऊं तो फिर मुझको बनाने आए। ख्वाब पलकों की हथेली पे चुने रहते हैं, कौन जाने वो कभी नींद चुराने आए। और बस ये लास्ट है, ये लास्ट है। उसके बाद ये वाला शेर सुन ले, मेरे ख्याल में आपको बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। मेरे ख्याल में ये सबसे ज़्यादा अच्छा लगेगा। जरा भी फर्क नहीं हूँ बहू धड़कता है, जरा भी फर्क नहीं हूँ बहू धड़कता है, ये दिल नहीं मेरे सीने में तू धड़कता है। ठीक है, बहुत शुक्रिया, तेरा बनाना।
पमाता लगेतले हर इल्जाम बनन गड़ेगी दाबाम बनन गड़ेगी तामाहाम बनन गड़ेगी सितारे पकेस करे न करुण नस्कोर प्रोते कमावर पकेस कर नदाजाम बनन गड़ेगी बलनवर गम अमीन बहार जनरल सेक्रेटरी मलगरे लेकवाला जिला हमको फिराशी और फल सारे ख्याल हुक्री शुरू को पनामदा का चिमाले कलम रखड़े और पना गोड़म लागो जालिमानो च इंसानियत पत्थर के की लकत देवाल वाला की ډیره مننه کوم دا زموږ د صدر صاحب یقینا چې کله هم پښتنو غوښتی دی د هر ځل ډېر ضروري کارونه یې پرېښي دي خو د پښتنو ته ځانونه رسولي دي زه به د صدر صاحب ته دا خبره یاده کړم چې موږ به د پښتو ادبي چمنتل طرف نه ډېر پروګرامونه کول مشاعرې به مو کولې نو زموږ ډېر کم پروګرام داسې دی چې هغه کې به عباسین صاحب حصه نه وي اخیستي نو یقینا دې موږ ته هر پروګرام کې حاضري لګولې ده راغلی دی نو ورسره هم موږ ډېره زیاته مننه کوو او د افسر افغان صاحب هم مننه کوو او ورسره د باور مارکیټینګ مبارکي هم ورکوم ډېر دې مبارک شي ورته بس هغې باندې به تاسو وخت ورسره پوه شئ خیر دی یو څو شعرونه دي کېته ده چې زه د دې ښار په هر یو څیز باندې ډېر ښه پوهېږم زه د دې ښار په هر یو څیز باندې ډېر ښه پوهېږم ځکه چې ما هم کړي دلته زندګي ډېره ده زه د دې ښار په هر یو څیز باندې ډېر ښه پوهېږم ځکه چې ما هم کړي دلته زندګي ډېره ده په یو څو ټکو کې کیسه د دې ښار دا رنګې ده انسانیت په چا کې نشته دینداري ډېره ده یو بله کیسه ده چې نن سبا کې عشقي کوم ځان ګورم نن سبا کې عشقي کوم ځان ګورم زه د خپل ځان تباهي کوم ځان ګورم او یو څو ګوټه سکم شراب د مستو سترګو یو څو ګوټه سکم شراب د مستو سترګو څو شیبو لره مستي کوم ځان ګورم مننه یو څو شعرونه یې چې سوځم هم لکه د شمعې چې رڼا هم کوم چې سوځم هم لکه د شمعې چې رڼا هم کوم یاري به ولې بیا د دې سپېرې هوا هم کوم چې سوځم هم لکه د شمعې چې رڼا هم کوم یاري به ولې بیا د دې سپېرې هوا هم کوم لالې خدای منې په تا پسې ژړا هم کوم لالې خدای منې په تا پسې ژړا هم کوم لالې خدای منې په ځان پسې خندا هم کوم او ما د خپل یار یوه کیسه هم په ځان نه ده وړې ما د خپل یار یوه کیسه هم په ځان نه ده وړې بهاره زه محبت هم کوم انا هم کوم
उमेर तो से डाले का یو بله کیسه ده چې دغه نیزې او دغه تورې مشي ډېرې بدې دغه نیزې او دغه تورې مشي ډېرې بدې خدای به ټوپک نه خو له حده زیات نفرت کومه ته د خپل ځان د حفاظت له ګرځوه اصلحې زه په خپل ښه کردار د خپل ځان حفاظت کومه और अब्दुल्ला دا نورې شپې دې هم په څېر دغه شپې تېرې شي دا نورې شپې دې هم په څېر دغه شپې تېرې شي د جدایۍ په مرۍ باندې دې چړې تېرې شي او دا نورې شپې دې هم په څېر دغه شپې تېرې شي د جدایۍ په مرۍ باندې دې چړې تېرې شي له رجوع وروسته دې په تاسو اخترونه راشي له رجوع وروسته دې په تاسو اخترونه راشي ما ته د خپل لونګین راشي چې روژې تېرې شي او مننه بس دا یو غزل وایم چې حد د ظلم خو تمام شو په دې ښار کې حد د ظلم خو تمام شو په دې ښار کې نه اواز پورته نه ګام شو په دې ښار کې او معلومیږي لکه بیا ورونه لګي معلومیږي لکه بیا ورونه لګي یو څو پیښو ته مې پام شو په دې ښار کې مننه دا شعر دی ډاکټر صاحب ته دې ډالۍ وي چې د نصاب برکتونو ته دې ګوره د نصاب برکتونو ته دې ګوره ګوخانیزم څومره عام شو په دې ښار کې ډېره مننه چې د نصاب برکتونو ته دې ګوره ګوخانیزم څومره عام شو په دې ښار کې تویول د انساني وینې روا شول تویول د انساني وینې روا شول د شرابو جام بدنام شو په دې ښار کې دا یو شعر د موقع مناسبت سره ډالۍ یوه کیسه ده چې زه شاعر وم ما به مینه خوروله زه شاعر وم ما به مینه خوروله ما به خلکو ته نارې کولې یاره خو افسوس د پښتنه معاشره وه په ما خلکو مسخرې کولې یاره ډېره مننه سرشي د پوهنتون شاعران خو ډېر زیات را روان دي بخښنه غواړم انشاءالله تاسو له بیا بل پروګرام جوړ کړو نو خفه کېږئ مه صحیح ده اوس د خپلو قدرمنو مېلمنو طرف ته وړاندې کېږم که ډېرې کیسې نشي نو سلام خلک کوي که ډېرې کیسې نشي نو سلام خلک کوي د خپلو مینانو احترام خلک کوي او په دې کې ساقي جانه د تپوس کولو څه دي په دې کې ساقي جانه د تپوس کولو څه دي چې داسې خلک راشي انتظام خلک کوي که دوه څلور خبرې سیوایي وکړي نو ولې که دوه څلور خبرې سیوایي وکړي نو ولې د خپلو سره سنا کام خلک کوي په دې شعرونو باندې بلنه ورکوم ډېر قدردان مشر ته ډاکټر نهار الله صاحب ته چې راشي او خپله پښتنه مینه زموږ سره ډالۍ کړي ډاکټر نهار الله صاحب ګرانو سټوډنټانو السلام علیکم په خیر راغلی یو د پښتو غزل او د هغې نه بعد د اردو یو غزل سر اجازت دی دواړه به وایم انشاءالله اوچې شونډې زړې رنګ دې چې دا ولې اوچې شونډې زړې رنګ دې چې دا ولې مخ د یار مې نن بدرنګ دې چې دا ولې کور کوڅه کلي او ښار کې ترفګنې دي
कोर कुसा कले औहार की तरफ गने दी हर सरे पके पजंदे चिदावले और श्रमहुना कुल स्तर के चार पे चल के श्रमहुना कुल स्तर के चार पे चल के ब्याहुम जरमे पके तंग दे चिदावले मेहरबानी और ब्याह परोगा के स्वरा बदल के वक्री ब्याह परोगा के स्वरा बदल के वक्री द पुख्तुन बसदा का नंग दे चिदावले लेना मन सर और महामिया लड़े उठवा राहुल बेगम महामिया लड़े उठवा राहुल बेगम रकीब ब्याह दया प्रसंग दे चिदावले महामिया लड़े उठवा राहुल बेगम रकीब ब्याह दया प्रसंग दे चिदावले और बेकदरी शुआ यारा हिस्ट्री न जोड़ेगी बेकदरी शुआ यारा हिस्ट्री न जोड़ेगी गुल पशान लकद बंदे चिदावले और द दुनिया पर सुद और जवान ये परवाह निश्ता द दुनिया पर सुद और जान ये परवाह निश्ता जड़ में ताप से मलंगे चिदावले और सर ताकु में इजाजत चे लाहौनवर पर सर वलार दे माहाम न दे लाहौनवर पर सर वलार दे माहाम न दे अबासीन ब्या पौर रंग दे चिदावले और तुम ढेर दनेहार होइए न पोहेगम तुम ढेर दनेहार होइए न पोहेगम जड़े उते लपार संग दे चिदावले देरा मनना और सस्ता को इजाजत सर उर्दू में गजल दिलनशी हुस्न पे बाली मुझे ले डूबेगी दिलनशी हुस्न पे बाली मुझे ले डूबेगी एक तस्वीर ख्याली मुझे ले डूबेगी और आशिया सूरत तामीर में आते आते आशिया सूरत तामीर में आते आते जिस पे तकिया वही डाली मुझे ले डूबेगी और मैं तेरी झील सी आंखों से अगर बच भी गया मैं तेरी झील सी आंखों से अगर बच भी गया तेरे वफार की लाली मुझे ले डूबेगी और मेरे महबूब मोहब्बत को सियासत न बना मेरे महबूब मोहब्बत को सियासत न बना तेरी ये हैर सगाली मुझे ले डूबेगी और हैर मालूम हुआ डूबना तुमको है निहार खैर मालूम हुआ डूबना तुमको है निहार छोड़ भी दो ये जो गाली मुझे ले डूबेगी बहुत शुक्रिया सर The Dr. Niharullah, the full of our rappers, the Dr. Niharullah, the full of our rappers, the Balana Warkum, Dr. Afzal Khan, the Padana Sher Bandeche, Tapa Rangoki, the Hamza Davino Freddy, Tapa Rangoki, the Hamza Davino Freddy, نقول مخکې زه تاسو نه مبارکي درکوم چې تاسو دومره ښکلی پروګرام را جوړ کړی دی او یو درې څلور ورځې ستاسو په دې هلو ځلو کې تېرې شوې ستاسو کوارډینیټر صاحب نه ستاسو چې کومه فیکلټي ده او چې کومو سټوډنټانو په دې کې انتظام کړی دی نو هغوی له مبارکي او دا بلکل د ستاینې وړ یو کار دی
बस जिंदाबाद रिश्ता खबर कौन हो मेन कैंपस में गटे प्रोग्राम मुशायरे का अकबरूती से तशरीफ रवाना है वो तमाम हरकले वाले क्योंकि दा मुशायरा हम द उर्दू दा हम द पुख्तो दा तो जब आप यो शेर है दा शेर चले दिला पुख्तो है हम कि पुख्तो चालवा भी ना बड़े शेर को हुई बेर से कि उसका सलीका हाल दिल सुनने का कुछ ऐसा रहा उसका सलीका हाल दिल सुनने का कुछ ऐसा रहा मैं खामखा कहता रहा वो खामखा सुनता रहा उसका सलीका हाल दिल सुनने का कुछ ऐसा रहा मैं खामखा कहता रहा वो खामखा सुनता रहा और बस उसको पुख्तो वे मैं उर्दू हम दी दरोगे हम द जंग खबरे स्ता खबरे हम दी दरोगे हम द जंग खबरे स्ता खबरे ये रखो दस रंगारंग खबरे स्ता खबरे हम दी दरोगे हम द जंग खबरे स्ता खबरे ये रखो दस रंगारंग खबरे स्ता खबरे और पछप खलो ودواړو سترګو وضاحت په حیا پچپ خلو ودواړو سترګو وضاحت په حیا پختنې ډکې دي د نن خبرې او لکه چې نخو کې دې سا دی لکه چې نخو کې دې سا دی خولې او ژبې لري لکه چې نخو کې دې سا دی خولې او ژبې لري کوي دیوال کرسی پالن خبره او دوره پچوان کې د دیدن پسات پټي پټي دوره پچوان کې د دیدن پسات پټي پټي یاد کړه ته د یو ملنګ خبره پکیراناوا او تیاری له دنیا ورکی کړي پکیراناوا او تیاری له دنیا ورکی کړي زکه خورې شوې سن په سن خبره یو غزل مصدق په اجازه چې توازن پکې پیدا کړه بیا دې منم توازن پکې پیدا کړه بیا دې منم څه درو کړه څه رښتیا کړه توازن پکې پیدا کړه بیا دې منم څه درو کړه څه رښتیا کړه بیا دې منم که هر څومره څه زمانه ډډه وکړې که هر څومره ته زمانه ډډه وکړې ته زمانه ځان جدا کړه او د هر څومره ته زمانه ډډه وکړې ته زمانه ځان جدا کړه بیا دې منم او نصیحت دې بې اثره دی ناصحه نصیحت دې بې اثره دی ناصحه ته د رنځ دوایي راکړه بیا دې منم او جوړول
آسان کار دی جوړول د خلکو ډیر یو آسان کار دی یو څو تنه په خندا کړه او جوړول د خلکو ډیر یو آسان کار دی لاس په لاس کې راکړه او رانږدې شه راته ختمې فاصلې کړه رانږدې شه راته ختمې فاصلې کړه ما د ځان او ځان زما کړه ما د ځان او ځان زما کړه بیا دې منم او ته د خپل خفګان په بیه افضل خانه ته د خپل خفګان په بیه افضل خانه زه دا ټول جهان رضا کړه بیا دې जबरदस्त प्रोफेसर डॉक्टर निहारुल्लाह से ढेर जबरदस्त शुरू नहीं हुए मेरा मनना करती जबरदस्त शुरू नहीं हुए अबासिन से इजाजत सर जमतों के उदो शागिर्दानों नजम तैयार करे दिलो सरजी दस्ता से इजाजत हुई आगे तबज्जा दावत शेजिल और माज दावत को चराशी और फल नजम पेश की शेजिल और माज सर कैमरा दे कुछ ना हो पाएगा भाई एक छोटी सी गजल लिखी है इल्म के प्यासों के लिए जो एक जलजई के नाम की बस्ती थी जहां इंजीनियरिंग की नदियां बहती थी कभी प्रोग्रामिंग के तड़के लगते थे एमओएस और स्ट्रक्चर से डरते थे समझ से ऊपर सिलेबस का सारा समझ से ऊपर सिलेबस का सारा अटेंडेंस बस पूरी किया करते थे नोट्स उठाना लाइब्रेरी से आना नोट्स उठाना लाइब्रेरी से आना हमें सीनियर देख के हंसा करते थे अगर उनसे कभी कुछ पूछ लेते तो नखरे लाख हो करते थे आखिर एक साल गुजर गया जो डर था सारा उतर गया और सिलसिला फिर यूं चल पड़ा फिर जलजई की लाइफ जान गए वो भी बातों में चौके लेते थे और नसीहतें जूनियर को करते थे इनसे पीछे रह गए जिनके पीछे रहते थे और कंडीशनली प्रमोट हुए जैसे हमारे यहाँ पर कुछ हजरात 1.7 जीपीए वाले हैं अब दुख जीपीए का सहते हैं और हमसे फिर वो कहते हैं तुम प्यार किसी से ना करना इजहार किसी से ना करना और इकरार किसी से ना करना और चंद अशार इन लड़कियों के नाम जो आज जलूने में आई हुई है कभी हिम्मत से जरा तुझे हंसते देखा है बड़े दांतों को फिर मुंह से निकलते देखा है जैसे बिगड़ रहा हो सारे जहां का हुस्न ऐसी ही अदा से तुझे संवरते देखा है तेरे पहलू में एक पल अगर बैठ जाऊं फिर नाक को तौबा तौबा करते देखा है यूं लगता है अगर हटाओ जो मेकअप जैसे तवे से उतरते रोटी को देखा है यूं लगता है अगर हटाओ जो मेकअप फिर बोल तो उसने बना
यूं लगता है अगर हटाओ जो मेकअप, यूं लगता है अगर हटाओ जो मेकअप, जैसे तवे से उतरते रोटी को देखा है। और तेरा हुस्न शबाब अगर लिखने लगूं, और तेरा हुस्न शबाब अगर लिखने लगूं, तो खुदा की कसम कलम को फिर पस्ते देखा है। और ये हुस्न जब जुलूसे में आया, मुलाहिजा फरमाए, और ये हुस्न जब जुलूसे में आया, फिर लोगों को ड्रिफ्टिंग करते देखा है। और ये हुस्न जब जुलूसे में आया, फिर लोगों को हमने ड्रिफ्टिंग करते देखा है। और आखिरी शेर, और जिस कायद ने हंसने का हुनर बनाया, उससे स्टोरी फिर सबको फिट करते देखा है। वस्सलाम। डेरा मानना राजा अजमा तपसा दुर्जन कोला तपसा सब खबरों राशना दिया तपसा सजे राशिद को नजर करे मेरे मित्रों सदा नजर मस्ताब खुद समा तपसा दो दमार कपरम सद सेहरा तपसा और जल्दी चंपशम बकरा नाशा अदा तपसा अभाना तजमाए नहु ब्यादा तपसा बलनोर गौरव प्रदेश येवलो कांदे अफरन बोल अभवान دسترين أمين شروكما أو بنا ولما الذي على كان بشورنا والذي حوال شرنا أو زي ما خبر دانا لكن أكيد تونا خاموش ناستي وجه لكن أكيد يقول ناستي أو بنا كان بشورنا والذي شرنا لسونا أول كتير وكو غنى وكو كاتو وتوبيك بيوم وولي كاتو بشورنا وولي هما وولي या बताओ तो बदल को या बदल खबर को खरी आवाज तो देखिए दादी का जो दसोना अवल जल्द जाऊंगा यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी जलोटे कैंपस दसूर मुंतजिमीन में रमाना कोमा डॉक्टर उमैर साहब डॉक्टर शाहिद साहब जमंगा डायरेक्टर स्पोर्ट्स साहब चाची बड़े वंडर की प्रस्ताव करेगा और क्या पता है जाऊंगा इलेक्ट्रॉनिक एंड डिबेटिंग सोसाइटी दसूर मगरो यवा खबर दा वो मैदान मुहिम ले बेरा दुश्मनों दा दास एक्टिविटी गोर कोई दा समंग तारीख दे दा समंग ज्योग्राफिया दा समंग स्टैटिस्टिक्स दे दा समंग जमालियात थी दा समंग बियादी अकोन लेके भयो देखो मोमराशी डिस्टेंस मोमराशी दा आवाज बोंते छे दा तो खबर वाले हम पोछे बदा उम्र के कतेल सिपाही से बोली छे मैं आज भी बोला नहीं आदाब जवानी मैं आज भी औरों को नसीहत नहीं करता से देखो हम पुकार रहे औरों को आवारगी में हद से गुजर जाना चाहिए कभी कमाल को घर जाना चाहिए और नादान जवानी का जमाना गुजर गया अब आया बुढ़ापा तो सुधर जाना चाहिए मोहतरम डॉक्टर अब्बासीन सुप्रे से जमंगा डॉक्टर जुबेर से तुमरा मशरान की आवेदी तो सदर से कोई इजाजत पानी तो शिरुना दवा रही वैसे मंगा कोई जंग के हम जमीन पर अभियान पातियो मंग पर हर वक्त के पास बाचा खानियान पातियो मंगा कोई जंग के हम जमीन पर अभियान पातियो मंग पर हर वक्त के पास बाचा खानियान पातियो और साथ उसूल को पेट हम मखा पे जन्म मेरा तफाते शर्मों को गावंडन पाती हो और ये शिवना नोट की तरफ से वो चिदाचे मलम स्टार कुचे नसुमा या को हिट से हो तो के नसुमा दाचे मलम स्टार कुचे नसुमा या को हिट से हो तो के नसुमा आगे जमाना के गलतों लोगे को जमीन आसमान लगा नसुमा अकबरोती से बोलती जहर वाला मार कशी खुदे को कर यार कशी
زهر بدمار کشي خدای بو کله یار کشي او زلف دې حسن وها بیا به دې بیمار کشي زلف دې حسن وها بیا به دې بیمار کشي او نن راځي ماما کرا نن به زما کار کشي Dari aku meneliti, aku sekolah, aku sana mestinya nak berasi, dia kisah tegura, tambahane tegura, awal tu dia kisah tegura, tambahane tegura, awal rojan ko dia tu masih tegura. Dia tu baik orang ni malam cakap tegura, mana cara cerita am sambil tegura. Mereka orang mana na, no zahar berliar kisi. خدای بو کله مار کشي زلف دې حسن وها بیا به دې بیمار کشي نن راځي ماما کرا نن به زما کار کشي او ټول او زما حق منل څومره به خامار کشي او بیا به دې مونږ قید ساتي هر څوک سرکار کشي او دا افغان کراولی بیا به شانګپار کشي یو څو شعرونه نور وایم چې یو خو زوروره ده او سمه جنګوره ده یو خو زوروره دا جوړې د بلدا او دلته چې مکتب ته ځي پیغله څومره نره ده او مخه مخه مول ده امن خو کوسره ده دې مور د بچی روز دی دا مور چې اوتره ده او دا چینه ټپې وایي ماله معتبره ده دا چې په کړس کړس خاندي دا زما د سره ده او زه په نوم افسر یم دا پوره افسره ده کله چې یو بل یې تقریر وکړم بیا به بس کړم دي او تقریر ولیکي او چارا توی جانان دی توره ما پرنا لگلن دی تور بگینا ما پرنا لگلن دی تور بگینا او جانان استا پر جدائے کے لکھ خارو پنارو کلے خبرو لکھ خارو پنارو کلے خبرو پار دی خطا نوشی د گلو لختا دی بسر ولالیا لخت دی بسر ولالیا تو دعوان سوچ پھر لگا ایسا کیسا لگا بہت علیکم نمٹی گئی
الګان ډېر شورای جوړ کړی وي چې افغان افغان څخه غواړي یو تاسو ولې چې ساوند پکې دا خبره وسمه شي دا کثرت باندې لګانا کوي دا علاقه دې زمونږه امریکا ته یو شهر دی او دا حالات په کوم سره خراب کی او کله کله د چا غم سره خراب کی او چې نه کله کله شنو باندې پیالې دي د مشاعرې خپل یو ځای ته وي که نه دا بیا بیا سړی راپسې بهر کومګه دا زمونږ د مختلف سټوډنټس د انجینرینګ اچر ته چې اچر هم ورو زده کوي نو زه بیا پاتې یم تاسو لپاره دا ټپې واورئ اول کې ورو ویله به دا ډېر مخکې ډېر محترم سردار علي ټکر صاحب ویلي خو د خوند لپاره د ماښام هم یو دی چې دا ټول یې ووایي چې نو بې د مینې مې طاقت نشي
دې مخبل کړه او زه دې جوتا او په پخرم واري ګټما او خدایا تا مورې جنت کې او رالو دې کړه مینه ما سره کړنا او پر چامو کې ځان نشه ستنا جوړ کړه ځان نشه پر چامو کې ځان نشه ستنا جوړ کړه ځان نشه ستنا جوړ मेरा मनना आपको रंगों का बान और देना पर प्रदेश अगर मोती रवलना और कौची रापुली की मिसबाल की तो नकली पातिशवी कारवान से मोहब्बत से नकली पातिशवी दानिश को बबंडों से खबरें कई लगियावी दानिश को बबंडों से बस खबरें कई लगियावी हैरान है हम पिता से नकली पातिशवी ډیر مننه د ډیر محترم ډاکټر پروفیسر باطینی فضلي صاحب او تاسو ټولو په اجازه باندې تاسو که څه مستی کوئ نو خو کې د هغې نه پس به زه بیا شعرونه ووایم ځکه چې ستاسو د دې چغو سرو سره په افسر افغان عادت دی خو ما ته به لږه ګران وي ډېر خوشحاله شوم چې ستاسو په وړاندې یم شعرونه ویم دا وخت په موږ باندې تېر شوی دی سټوډنټانو او ښه ډېرې مستۍ هم کړي دا هم د مستۍ وخت او ښه ډېرې مستۍ وکړې ځکه چې ډېر زیات ازمیښتونه او ازمایښتونه در باندې را روان دي نو څومره چې د دې ژوند نه د یونیورسټۍ د دې ژوند نه څومره ډېرې مزې اخیستې شي خو استادان صاحبان دي چې د کتاب یاري چې نو کې هغه پرې نه ږدي ما یو شعر دی چې د کتاب سره مې هسې یاري نه ده ما په هره پاڼه لوستې زندګي ده نو د کتاب یاري به نه پرېږدی او د تاسو په اجازه دي د افسر افغان د ترنم نه پس به د ما څه ترنم یې خو یو دوه شعره د هغې نه وړاندې ویم چې چا د سپرلو چا د ورشو چا د ګلاب کړی دی چا د سپرلو چا د ورشو چا د ګلاب کړی دی ما خو په هر حال کې د مینې انتخاب کړی دی او تا ته به څه وایم چې زړه دې رانه چېرته یوړه تا ته به څه وایم چې زړه دې رانه چېرته یوړه په دې وطن کې چا د چا سره حساب کړی دی دا یو څو شعرونه دي په ترنم کې او تاسو ټولو ته ډالۍ زمونږ را خویندې راغلي هغې ته هم ډالۍ او تاسو ته هم ډالۍ چې یا هلک مستا د دې قام په خرازې که نام یا هلک مستا د دې قام په خرازې که نه هو یا پیغلې ملا یا پیغلې ملال سود ننګ ټپا کوي که نه دا تاسو ته ډالۍ هلکان دي که نه یا هلک مستا یا هلک مستا د دې قام په خرازې که نه هو یا پیغلې ملالي یا پیغلې ملال سود ننګ ټپا کوي که نه من بتا ترا گٹو خیبر گٹو پامر گٹو من بتا ترا گٹو خیبر گٹو پامر گٹی ہو یا جانا نمل مشاک زان بادوے کنا ہو یا جانا نمل مشاک زان بادوے کنا ہو یا پیغلے ملالی یا پیغلے ملال سود ننگ ٹپا کوي کنا
چاوی چې زمنګ نه مستی لاړه د نسته سره پدې شعر وستا ډېر لاسونه پړکوي راته چاوی چې زمنګ نه سره ما خور باب ترکو تلا سنا پړکوي ما خور باب ترکو تلا سنا پړکوي کنا یا پیغلے ملال سدو کنا ہو یا پیغلے ملالی یا پیغلے ملال سدو ننگ ٹپا کوي کنا ہو یا حلق مستاد دے کام پخرازے کنا جانان سن شکے مالک خبر کئی چې زما دا جانان سن شکے حاضرہ خروان تالے خروت مستی خروت سوچا موتی کی خروان تالے خروت مستی خروت سوچا موتی کی دا جنہیں اوپر پہ دبے دا پوزان سن شکے تبیشی باندے زبالنا ورکون زبرحان زبرتا چراشی اور خلا پر سنمینا تا ڈالو کی یخنی دا اغلتا اغا جنکوک ځان ته اور لګولې او اغلتا اغا لکانو نور خو یا لکه اورم ځان ته اور لګوي اور زموږ غوندې خلکو له پکار دی چې عمر هم خوړلی دی تاسو خو ځوان بلډ یې تاسو مینه ګرمه پکار ده د مرغۍ ځوانۍ دي جوړې سنجیده صاحب ته ووایم که مزاحیه اول به سنجیده دی که هر چا هر فیصله وکړله نو وړ به شمه والله کې هېڅ کې درته پړې ما خو پړ به شمه والله کې که هر چا حق فیصله وکړله نو وړ به شمه والله کې هېڅ کې درته پړې ما خو پړ به شمه او زما د مرګ دپاره دومره انتظام مه کوه ته راته ووایې چې مړ شه نو بس مړ به شم دا زړه مې غواړي چې له تا سره واده وکړم دا زړه مې غواړي چې له تا سره واده وکړم خو زما ښځه خفه کېږي نو زه څه وکړم دا زړه مې غواړي چې له تا سره واده وکړم خو زما ښځه خفه کېږي نو زه څه وکړم او هغه یوې هم راته ځان نه سم مېړه جوړ کړی نو څنګه یو مېړه د پاسه بل مېړه بیا نشته دی تا سره په ور کې جوړ تازه کې پاتې شوی دی تا سره په ور کې جوړ تازه کې پاتې دروازه کې پاتې شوی تا سره په ور کې جوړ تازه کې پاتې شوی دی او زړه مې ستا د کور په دروازه کې پاتې شوی دی او نن مې یوه ښکلې جینۍ ولیده چې تله پکې زړه مې د صدر په مزده کې پاتې او څنګه د کویدن ګوته یې رانه بیا واخیسته جانان زما ډېره حیا واخیسته او هغه ګوته یې رقیب له یوړه هغه د سور بجې بیا غوا واخیسته د کویدن ګوته یې رانه بیا واخیسته جانان زما ډېره حیا واخیسته او هغه ګوته یې رقیب له یوړه هغه د سور بجې بیا غوا واخیسته او دا یو کویدن نه وه چې ماته شوله دې خو زما نه سمه نیا واخیسته چې یار دې بې وفا شي نو کباړ کې د خرڅولي
یار دې بې وفا شي نو کباړ کې د خرڅولو شي او چې خر د خره کم شي نو بیا غوږې د پرې کولو یار دې بې وفا شي نو کباړ کې د خرڅولو شي او چې خر د خره کم وي نو بیا غوږې د پرې کولو شي او کله چې جوبن کې وي نو موږ ته اډو ګوري نه او هله په لاس راشي چې ویڼی کې د غورځولي زما مینې ته سپک ونه ګورې خاص پدې کې زما مینې ته سپک ونه ګورې خاص پدې کې او ما سره مینه کوه مه کوه ګورې کراس پدې کې زما مینې ته سپک ونه ګورې خاص پدې کې او ما سره مینه کوه مه کوه ګورې کراس پدې کې او ځان ته غاویره دومره مه ګوره لالې که جینۍ چې اباسین ته سفارش وکړم نو پاس پدې کې په میوه کې ګوره ډېر زیات تپوسونه کوي 0 چې 5 سره یو ځای کې نو 50 پدې کې لاسونه ورسره وهئ اخواته چې اخواته چې بچه ایماندار د یار پچم کې ماته لوی واړه ولې راګوري د یار پچم کې ماته لوی واړه ولې راګوري او دا خلک د یار پچم کې ماته لوی واړه ولې راګوري او دا خلک ماته دومره په دغه ولې راګوري د یار پچم کې ماته لوی واړه ولې راګوري او دا خلک ماته دومره په دغه ولې راګوري او ورڅوک راته دا وایي چې هغې ته ولې ګوري د هغې نه تپوس وکړئ چې هغه ولې راګوري انکار کوي په سترګو هم اقرار کوي په سترګو هغه خو اوس د مینې هر یو کار کوي په سترګو انکار کوي په سترګو هم اقرار کوي په سترګو هغه خو اوس د مینې هر یو کار کوي په سترګو مونږه ځواني خپله برباد که خلکو ګټې وکړي او د چا په سر باندې چې مونږ خبرې غټې وکړي هغه د بل چا په ډولۍ کې لاړه کېناستله مونږه د مینې دھرمسال کې هسې خټې وکړي زلمی چې راشي خلک الله وباسي د ناوې کور ولا لمه وباسي زلمی چې راشي خلک الله وباسي د ناوې کور ولا لمه وباسي او زه چې دیدل ستا کوڅې ته راشم خلک ټیکل نه مې هوا وباسي
هغه کوټه باندې صادر خوځاو زما دلته کې ځیګر خوځاو او چې میزهار ورته د مینې وکړو هغې د غوا په شانې سر وخوړو ما ویلې راشه ته ناسه واخله ما نه زما د مینې زړه واخله نو هغې ویل زړه دې زه په توپ ولم ما له یو څو پورې وړه واخله تاسو ما سره یو ځل ریهرسل وکړئ لږ مست ترکان یې چې پرې لږې چغې ووایي دا به ووایي ښه یو ځل ریهرسل وکړئ صحیح ده خوله دې پوله زما کا بې ځایه مه رادانګئ خوله دې پوله زما کا توده حلوا دې راله په خوله کې راکا تا چې جنګ وکړلو زما سره بې سره شولې ما ویل جوړ ټول عمر له مانه مرور شولې نو زما دې بیا تمه پیدا کا چې په مخ کې لاړې او بیا دې شاکا ما ورته ویلې خټکي دې سیر په سودې ماما ما ورته ویلې خټکي دې سیر په سودې ماما ویل 50 راګنې شپېته روپۍ کیلو دي ماما ما ویل دا دوړې دې صفا کا او یو خیراتي ځانه دې او مال راکا دا ما خو ویلې چې د هېڅ نه هم زه نه یېرېږم داسې څه نشته چې دا زه باتې نه ویېرېږم نو چې پټه خدې راخطا کا یا لیشتې نه کېږي نه منډه دې راکا هغه دیا چې پټو کې د ساګونه کول نو قسمه درته ما به آوازونه کول چې پلار دې راغو ما به شاکا او لکه د چرګ به مې ویل چې ککا کاکا راځه چې خپله مینه پرېږدو لږ ثواب وګټو د آخرت دپاره صحیح حساب کتاب وګټو راځه چې خپله مینه پرېږدو لږ ثواب وګټو د آخرت دپاره صحیح حساب کتاب وګټو د کور دا ټول خلک پخلا کا نیکه مې کوڼ شو ورله دا نیا دې راکا आखिरी शेर दे हर चा बवेल रात ताऊक द व्यक्त प्रेखिदी द जीनको पशान समुख दोख द प्रेखिदी हर चा बवेल रात ताऊक द व्यक्त प्रेखिदी द जीनको पशान समुख दोख द प्रेखिदी नुरात दिवेल सर कटाका उसरान चरत तस्ते यो टस खोराका देखिए मुझे यूँ लग रहा है कि आपको सर्दी ज़्यादा हो रही है और आप आगे आ रहे हैं ऐसा ना हो कि क्रॉस हो जाए लाइन काइंडली आप लोग जरा बैठ जाएं पीछे हो जाए शाबाश शाबाश देखिए ना आप माहौल भी बनाते हैं लेकिन देखिए पीछे पीछे देखो पीछे देखो शाबाश शाबाश बैठ जाए
प्लीज अच्छा देखिए यहाँ पे एक मिनट, ये जो पोर्शन है ना मैंने अपनी बेटी बच्चियों के लिए बनाया है, तो मेरे बच्चे बेटे यहाँ से उठ जाए, इससे फैकल्टी आगे बैठी है, प्लीज आप उठ जाए। आगे चले लोग नहीं होंगे, आगे नहीं चले। आप लोग देखें, आप हेलो प्लीज आप बिहेव करें, ठीक है। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू। अच्छा देखें, मेहमान आए हुए हैं तो मैंने आपसे पहले ही कहा कि इंशाल्लाह बिहेव करेंगे, ठीक है। सदीना फसबा द मुशायरे मशर मिलमा डॉक्टर सईद जुबैर शाह पति शेरबान बलना और कौमचे सरा द बगावत जानाना अर्थ तणे घर से सरा द बगावत जानाना अर्थ तणे घर से ताजुब न दे पति तुमरा रकीबानो के जुंदल बलना और कौम डॉक्टर सईद जुबैर शाह चराशी और मुंगसरा अखबला पोख्तनमीना डालेगी डॉक्टर सईद जुबैर शाह। यूटी जनरल कैंपस के इंतजामिया को बहुत बहुत मुबारकबाद। अच्छा, एक खूबसूरत शाम के इनेकाद पर जनरल कैंपस को मुबारकबाद। और सामने एक खूबसूरत फ्रेम में बिखरे हुए रंगों में बैठे हुए तलबा तालिबात जिन्होंने यकबस्ता मौसम में एक आतिशीन माहौल बनाया हुआ है, तो आपको बहुत ज़्यादा तहसीन। मुझे बुलाया गया था, गालिबन आपका जहन बना हो कि मैं पश्तो कलाम सुनाऊंगा, तो साहिब सदारत की इजाज़त से उर्दू कलाम मेरे पास है, तो मैं उर्दू कलाम एक बात की निशानदही ज़रूर कराना चाहता हूँ कि यहाँ के लोग वाक़ईतन बाज़ौक़ हैं, अदब दोस्त है और अदब शनास है। और इसका सबूत ये है कि जो पीछे बैनर लगा हुआ है उस पर बाकायदा मेंशन है कि अदबी मुशायरा, क्योंकि आजकल बहुत सारे गैर अदबी मुशायरे भी होते हैं, एक मुकद्दस खामोशी में शुरू हो जाते हैं और उसी मुकद्दस खामोशी में ख़त्म हो जाते हैं। तो आप लोगों ने जो एक माहौल बनाया है, इसके लिए आपका बहुत शुक्रिया। सर ये बाजार जब सजाकर फैसले रख दे तो फिर ऐसी तिजारत में खसारा कौन करता है, तो फिर ऐसी तिजारत में खसारा कौन करता है। बहुत शुक्रिया। होते हैं यहाँ तारीख रातों में, होते हैं यहाँ तारीख रातों में, उसे कहना नजर अपनी उतारे शाम से पहले, उसे कहना नजर अपनी उतारे शाम से पहले। कई आसेब होते हैं यहाँ, रखना जुबैर इस दिल की महफिल को, यहाँ मिल बैठते हैं गम के मारे शाम से पहले, यहाँ मिल बैठते हैं गम के मारे शाम से पहले। बहुत शुक्रिया। रात दिल से बात की, दिल ने बताया है कि बस, रात दिल से बात की, दिल ने बताया है कि बस, जात के मंदिर में फिर